अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, अपनी फैमिली के साथ सेफ़ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआओं और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। मेमन फैमिली जी भारी पड़ गई है बवर्चन फैमिली पर। और बवर्चन फैमिली में सास बहू का तो दिल टूटा ही, लेकिन जी अब बेटी का भी दिल किरची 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 हो चुका है, क्योंकि बहू और सास की वीडियो डिलीट करवाने के बाद मेमन फैमिली ने अटैक किया है बवर्चन की छोटी बेटी पर। बवर्चन की छोटी बेटी जो है, सब कह रहे थे कि उनकी वीडियो में दुल्हन का फेस रिवील हो गया है, इसके बावजूद उसके चैनल से वीडियो अभी तक हाइड नहीं हुई। इसकी क्या वजह है? ठीक है, तो फाइनली जी वहाँ से भी वीडियो रिमूव हो चुकी है। तो बात करेंगे कि क्या मेमन फैमिली ने बवर्चन को प्राइवेसी कंप्लेन जो है वो की है, या इनको कॉल्स करके बोला है कि हमारे जो आपने हमारी बिना इजाज़त हमारी वीडियोस बनाई हैं उनको आप डिलीट करें। आखिर मामला क्या है? तो इस पे मुझे एक बात याद आ गई। आप लोगों को याद होगा, इन्होंने मेरा बहुत नुकसान किया था। इन्होंने मेरे साथ इन्होंने, मैं कभी वैसे भूल जाती हूँ इन चीज़ों को, मुझे कोई मेरे लिए ये चीज़ें मायने नहीं रखती कि किसी ने मेरे लिए क्या किया, क्योंकि वो माजी बन चुका है अब। लेकिन वैसे ही मुझे आज ख़याल आ गया कि ये जो मुहतरमा हैं, ये जो भालू बन के वहाँ पर गई थी, इस मुहतरमा ने मेरे चैनल पे भी इसी तरह की एक कंप्लेन की थी, जिसमें ये कहा गया था कि इसने मेरी वलीमा की वीडियो चलाई है, मेरी वलीमे की पिक्चर्स थंबनेल पे लगाई हैं और मेरी वीडियोस चलाई हैं। मतलब कि मेरा कंटेंट इसने पूरे का पूरा यूज़ किया है, जबकि ऐसी कोई बात नहीं थी। मैंने आज तक इनकी अपनी वीडियोस में वॉइस भी नहीं चलाई। ठीक है, तो कहते हैं ना, जब आप किसी का बुरा सोचते हैं, किसी के लिए बुरा करते हैं, तो अल्लाह ताला फिर आपको भी वो दिन दिखाता है। ठीक है, तो आज जो मुंह दिखाने के लायक नहीं रही हैं, मुंह छुपाती फिर रही हैं, और ना पोस्ट कोई लगाई है, ना बेचारी बात करने के काबिल रही हैं कि वीडियोस क्यों हाइड की गई। सही है जी। और वो छितरोल मेमन फैमिली ने इनकी की है ना, आपकी सोच है। तो आज बात करेंगे कि क्या जिस तरह से सदफ़ के साथ आंटी ने किया था, आपको याद होगा, सदफ़ के साथ इन्होंने, जब उन्होंने ये वीडियो हाइड करवाई थी, तो सदफ़ के साथ ताल्लुक़ तक तोड़ लिया था, और यहाँ तक मोहतरमा ने कह दिया था कि वो इतनी कोई ख़ास मेरी दोस्त नहीं है। इतना बरसों पुराना, जब इनकी ये बेटी भी नहीं हुई थी, बतख बाजी की जो उनकी बेटी है वो भी नहीं हुई थी, तब से इनके आपस में ताल्लुकात थे। लेकिन इसके बावजूद भी इस मुहतरमा ने ये कह दिया था कि कोई ख़ास नहीं थे ताल्लुकात हैं। तो जनाब आली, क्या अब मेमन फैमिली के साथ भी ये यही करने वाली हैं, क्योंकि उन्होंने भी इनकी वीडियोस हाइड करवाई हैं? तो क्या उनसे भी अब ताल्लुक़ टूट गए हैं, वो भी अब दोस्ती दुश्मनी में बदल गई है? और जब आंटी उनसे मिली थी, तो जैसे उनके राग अलापे थे, उनकी तारीफ़ों के पुल बांधे थे, इतने अच्छे, उतने अच्छे, ऐसे अच्छे, वैसे अच्छे, पूरी रात मेरी बेटी ने उनके साथ रात गुजारी हज पर, तो ये तो वो। तो अब क्या आंटी जी क्या अब भी आप उनकी तारीफ़ों के पुल बांधेंगी? खैर जी, इस टॉपिक पे करते हैं बात कि आंटी जी की लिस्ट में से एक और नाम, जो फ्रेंडशिप जिनके साथ थी, इनकी लिस्ट में जिनका नाम था दोस्तों में, एक और दोस्त जो हैं वो बलि का बकरा बन चुकी हैं, और उनका नाम लिस्ट में से खारिज हो चुका है, क्योंकि उन्होंने आंटी साहिबा को तिगनी का नाच नचा दिया और उनकी वीडियोस को डिलीट करवा दिया। वाह, क्या बात है। तो वीडियो को आपने गौर तवज्जो से सुनना है, वीडियो बहुत ही अहम और ख़ास है। वीडियो स्किप करने वाली नहीं है, चैनल को फॉलो करना है और लाइक शेयर करना ना भूलिएगा जी। तो मोहतरम मेरे बहन भाइयों, पहले तो मैं ये कहूँगी कि इंतहाई ही घटिया तरीन हरकत की गई तीनों की तरफ से। बहू, सास और बेटी ने जो हरकत की, ये मैनर्स के ख़िलाफ़ है, और तमीज़दार लोग जो होते हैं वो कभी भी बिना परमिशन के, चाहे चैनल हो, चैनल के बगैर भी कभी किसी की शादी में जाके वीडियोस नहीं बनाते, क्योंकि भाई घर की बच्चियों की, दुल्हनों की, दूल्हों की, कोई भी शादी में आया होता है, मोबाइल उठा के सर पे खड़े हो जाते हैं, ये वीडियो बनाओ। और फिर क्या काम होता है, इससे भी घटिया काम ये होता है कि उस शादी के इवेंट को वो बना के उसमें कैमरा में सेव करके लेके जाते हैं, और अपने घर में सबको पहले शेयर करते हैं कि ये देखें दुल्हन कैसी लग रही थी, नाक टेढ़ी थी, ऊंची थी, भद्दी थी, मेकअप अच्छा था, बुरा था, महंगा था या सस्ते सैलून से था, जूड़ा कैसा बना था, हेयर स्टाइल कैसा बना था, है सूट जो है वो कितने लाख का था, कितना महंगा था, सस्ता था, ससुराल वालों ने ज्वेलरी जो दी वो कैसी थी। ये तमाम चीज़ें अपनी फैमिली में डिस्कस होती हैं, और ये इनमें भी होता है। ठीक है, और उसके बाद
یہ اپنے خاندان میں سے پھر جو ان کے گھر تشریف لاتا ہے نا، جو آتا ہے، جس کے ساتھ بھی ہوتا ہے، وہ جی ہم فلاں شادی میں گئے تھے، وہاں پہ یہ ہم نے دیکھا، دلہن کیسی لگ رہی تھی، ذرا دیکھیں دولہا کیسا لگ رہا تھا، فیملی کیسی لگ رہی ہے آپ کو، کھاتے پیتے گھر سے ہیں یا ہمیں ہی ہیں بس. تو یہ تمام ڈسکشن پھر طویل عرصے تک ہوتی رہتی ہے، جو نہایت ہی گھٹیا، چیپ اور بیہودہ حرکت ہے، اور کوئی بھی اس طرح کرے تو مجھے تو نہیں اچھا لگتا. میں اس چیز کے بہت ہی خلاف ہوں. آپ کسی بھی دور کی شادی میں جا رہے ہیں جن سے صرف آپ کی جان پہچان ہے، کبھی بھی ہاں اپنی فیملی ہے تو وہ تو کوئی بات نہیں ہے، وہ تو آپ کی اپنی فیملی ہے، ٹھیک ہے، لیکن کبھی بھی فیملی سے باہر جب آپ کسی بھی ایونٹ پہ جاتے ہیں، چاہے وہ برتھ ڈے کا ہو، کچھ بھی ہو، کسی بھی فنکشن پہ آپ کو کسی نے انوائٹ کیا ہے نا، تو یہ گھٹیا حرکت کبھی بھی نہ کریں. اپنے کیمراز نکال کے ان کی ویڈیوز کو شوٹ کریں، یہ نہایت ہی چیپ حرکت ہے جی. تو اس کے بعد یہ انہوں نے بھی یہی کیا جی. میں نے سوچا تھا کہ شاید اس کی بچت ہو جائے، کیونکہ اس نے زیادہ تر ویڈیو اپنی بنائی تھی، حالانکہ اس کی ویڈیو میں دلہن کا فیس بھی نظر آ گیا تھا، ٹھیک ہے، اپنی طرف سے. اور یہ ایسی خرافاتی عورتیں ہیں، ایسی یہ بشرم عورتیں ہیں، ان کے ساتھ یہ پہلی بار نہیں ہوا کہ ان کو ویڈیوز کو ہائیڈ کرنا پڑا، یہ ایک سے زیادہ بار ہو چکا ہے. آج تک میں نے نہیں دیکھا کسی بھی یوٹیوبر کے ساتھ، ایک اس کے ساتھ ہوتا ہے اور ایک وہ جو پلو ہے نا، پلوشا، اس کے ساتھ ایسے ہوتا ہے. ان کا بھی کام یہی ہے ساری بہنوں کا، اپنی بیٹیوں بیٹوں کے تو وہ ناخن نہ دکھائیں، پاؤں نہ دکھائیں، آواز نہ سنائیں، لیکن وہ بھی دھڑلے کے ساتھ کہیں سے ان کو انویٹیشن آ جائے، کیمرہ اٹھا کے تو گھس جاتی ہیں، اور کئی بار ان کو ویڈیوز کو ہائیڈ کر کے پھر سے ایڈٹ کرنا پڑتا ہے. تو یہ خواتین جو ہیں یہ تو ویسے ہی بے باک ہیں، یہ تو چوک چراہوں میں کھڑے ہو کے سینہ تان کے ویڈیوز بناتی ہیں، کپڑے خرید رہی ہیں ان کے ویڈیوز بنتے ہیں، برتن خرید رہی ہیں ان کی ویڈیوز بنتے ہیں، مطلب ہر ایک چیز کی یہ بازاروں میں. اور ان کی جو بہو ہے نا، وہ تو میں کہتی ہوں اتنی بے باک ہے کوئی ویڈیوز بنانے میں، کہ اس نے پورا وہ گئی تھی نا جب یہ اپنی ساس کے ساتھ، جب اس کے بیٹے کو پیچھے بھی بخار ہو گیا تھا، تو کوئی میں کہتی ہوں کہ لگتا ہے مجھے کہ 1.5-2 گھنٹے کی تو ویڈیو یہ بنا کے اس دن لائی ہوگی، جو ایڈٹ کر کے انہوں نے آدھے گھنٹے کی 25 منٹ کی بنائی ہوگی. یہ ایسی عورتیں ہیں. تو میں کہتی ہوں شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے. باورچن اور اس کی بہو بیٹی تو کسی کے منہ دکھانے کے لائق نہیں، پر بندہ ڈھیٹ ہونا چاہیے. اب جی ان سے یہ ویڈیوز، اب مجھے نہیں پتا کہ پرائیویسی کمپلین اس پہ کی گئی ہے، تو مجھے اپنا یاد آ گیا، انہوں نے میرے اوپر فیک پرائیویسی کمپلین کی تھی، اور فیک سٹرائکیں مار کے میرے ساتھ انہوں نے پنگا لیا تھا، اور وہ پنگا بھی ان کو مہنگا ہی پڑا. اس پنگے کا بھی ان کو کوئی فائدہ نہیں ہوا تھا، کیونکہ یہ جب بھی کسی کے لیے گڑا کھودتی ہیں نا ماں بیٹیاں، تو گرتی اس میں خود ہی ہیں یہ. تو بہرحال اس بار میمن فیملی سے پہلے انہوں نے لیا اپنی بطخ بہن سے، جو بہت سالوں پرانی ان کی دوستی تھی، وہاں پہ اپنی دوستی میں دراڑ ڈالی، اپنے لالچ کی بھیت چڑھایا دوستی کو، اور اس کے ہسبینڈ نے ان سے ویڈیو ڈیلیٹ کروائی. اور پھر کتنے ہی عرصے، یہاں تک کہ اس کی بیٹی کا بیٹا جب پیدا ہوا تب بھی وہ نہیں آئی تھی، اور اس کی بیٹی نے اپنی ویڈیو میں اس کا گلہ بھی کیا تھا. اور کتنے دن بعد میں جب وہ ملی بھی تو اس نے ان کو صحیح سے بلایا نہیں، جب تک وہ اس سے گفٹ نہیں وصول کر لیے اس نے. تو میمن فیملی تو صحیح ٹکری ہے جی. میں کہتی ہوں اس کے بھی ریکارڈ توڑ دیے ہیں انہوں نے، تو ان کو منہ توڑ جواب دیا ہی تھا نا، کہ تم لوگ کون ہوتی ہو ہمارے گھر کی ویڈیو بنا کے لگانے کی، اور وہ لگاؤ تم. اور وہ دن اور آج کا دن محترمہ جو بطخ بازی ہیں نا، ان کے گھر یہ اول تو جاتی نہیں ہے، کیونکہ ویڈیو نہیں نا بنانے دیتی ہیں اب وہ اپنے گھر کی. اور اگر یہ چلی بھی جائیں، ایک آدھ بار یہ گئی تھیں رمضان میں شاید افطاری کے ٹائم، جہاں پر لوگوں نے ڈائننگ ٹیبل کو پہچان کر یہ اندازہ لگا لیا تھا کہ یہ بطخ جی کا گھر ہے، ورنہ تو اس نے ان کو کہیں ویڈیو نہیں بنانے دی. اور ان کی بیٹی اتنی کوئی خرافاتی مائنڈ کی ہے، اس نے پھر بھی بالکنی میں کھڑے ہو کے ویڈیو بنا لی تھی. یہ ایسی عورتیں ہیں، ایسی، مطلب ہم نے دیکھا ہے نا بڑے بڑے انفلوئنسرز جاتے ہیں شادی بیاہوں پہ، وہ کیا کرتے ہیں، ان کو اجازت نہیں ہوتی تو وہ اپنی آنے جانے کی ویڈیو بناتے ہیں، اپنی تیاری کی ویڈیو بنائی، آنے جانے کی ویڈیو بنائی، بس وہاں پہ جا کے ان کے کیمراز آف ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے. لیکن یہ ایسی خواتین ہیں کہ ان کو اگر آپ وارننگ بھی دے دینا کہ آپ نے ویڈیو نہیں بنانی، پھر بھی یہ لک چھپ کے پلوشا کی طرح یہ ویڈیو بنا لیتی ہیں. یہ ایسی خرافاتی عورتیں ہیں. تو پھر کیسا دھناٹے دار تھپڑ مارا نا میمن فیملی نے آپ کے بتھاڑوں پر. وہ کراچی جب یہ شادی پہ گئی تھی نا، تو وہاں پر بھی میں نے کسی کے ہاتھ میں کیمرہ نہیں دیکھا سوائے ان کے، ٹھیک ہے. تو پہلی اور آخری بار آپ کو کسی خاندانی بندے نے دعوت پہ بلایا، مجھے لگتا ہے آئندہ کوئی بھی نہیں آپ کو دعوت پہ بلائے گا. جو حرکت آپ نے کی ہے نا، مجھے نہیں لگتا. تو اب جی یہ جو دوست تھیں جن کے بارے میں کہا جاتا ہے نا، ایسے جو ان کی دوستی ہیں نا اپنے خاندان سے باہر، ان کے بارے میں یہ جو باورچن صاحبہ نا یہ ارشاد فرماتی ہیں کہ بہن بھائیوں کی بھی کمیاں یہ پوری کرتے ہیں. کئی بار خاندان میں بہن بھائیوں سے ہماری نہیں بن رہی ہوتی، یا رشتہ داری میں جو ہے وہ کمزور رشتے ہوتے ہیں، تو یہ لوگ جو ہے نا یہ ہماری ان کمیوں کو پورا کرتے ہیں. یہ اس نے ابھی لاسٹ جو
दावत खाई है किसी सब्सक्राइबर के घर में जाके, उधर ये इरशाद फरमा रही थी। तो जनाब अली क्या मिजाज हैं, मेरे ख्याल में दिल तो खून के आंसू रो रहा है, दिल के अरमान आंसू में बह गए। 1 साल के बाद एक शादी बेचारियों को खानी मिली थी तो खानी महंगी पड़ गई। अब जो है ये वीडियो प्राइवेसी कंप्लेन के ज़रिए भी हटवाई जा सकती हैं, क्योंकि इनकी बेटी इतनी कोई ढीठ है, माँ और भाभी ने हटा दी थी लेकिन उसने नहीं हटाई। या फिर अब इसकी जो सहेली दुल्हन साहिबा हैं, उस दुल्हन ने इसको वार्निंग दिया कि अब वीडियो हटा दो वरना फिर तुम्हारे चैनल पे हम प्राइवेसी कंप्लेन कर देंगे। क्यों कि अगर ये खुद नहीं हटाएंगे तो उनके पास और भी बड़े हरबे हैं। आजकल पढ़े लिखे लोग हैं, उनको पता होता है कि भाई किस तरह से हमने कंप्लेन करनी है हैं और इनसे अपनी वीडियोस डिलीट करवानी है। तो इज़्ज़त तो इसी में थी कि ये मुहतरमा भी वीडियो हाइड कर देती, लेकिन ये ढीठ थी ना, इन्होंने 24 घंटे मज़ीद वीडियो को रखा कि भाई जितने व्यूज़ मैं वसूल कर सकती हूँ कर लूँ, जब मुझ पर प्रेशर डाला जाएगा ना फिर मैं वीडियो को अनलिस्ट कर दूँगी। और व्यूज़ तो फिर वो है कि डॉलर्स तो आ गए, अब वीडियोज़ अनलिस्ट हो गई हैं, लेकिन जो इनके व्यूज़ आए हैं उनका तो इनको फ़ायदा हो गया है। सही है, तो बेहतर तो यही था कि दुल्हन की अम्मा हुजूर जिन्होंने इनको बुलाया था सहेली समझ के, उनको शायद पता नहीं था कि ये आके यहाँ पे अब मैं क्या ही कहूँ, ये हरकतें करेंगी छिछोरी। आप मैं बार बार तो वो अब नहीं बता सकती आपको, कल मैंने बता दिया, जिसने नहीं देखी वीडियो कल वाली देख ले। तो वो मेरे ख्याल में कभी भी इनको ना बुलाती, उसको लगता था इनकी वीडियोस देख के कि ये बड़ी नमाज़नी औरतें, क्योंकि मेमन फैमिली में ना जितना मैं जानती हूँ ना नमाज की बहुत पाबंदी की जाती है, बहुत मजहबी लोग होते हैं ये। तो जनाब अली उन्हें लगा था कि ये बड़े ख़ानदानी और बड़े मजहबी लोग हैं, बड़े जो है ना रख रखाव वाले लोग हैं, तो कैसे फिर तुम लोगों के पोल खुले। अल्लाह ताला ना ऐसे खोलता है पोल, जो तुम लोगों ने लिबादे उड़े हुए हैं ना, बूथे पे फेक मास्क लगा के बड़ी सती सवित्री पवित्र औरतें बनी हुई हो, कैसा तुम्हें अल्लाह ताला ने एक्सपोज किया है। ठीक है, हम तो करते ही हैं ना, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ने भी तुम लोगों को एक्सपोज किया है ना कि भाई तुम्हारे असली चेहरे ये हैं। यहाँ पे गोला गंडा बन के गई हो, वहाँ पे किसी ने ऐसे भड़कीले चमकीले इधर उधर जो कैमरा इन्होंने मारा है ना, मुझे नहीं देखा मैंने कि इतने किसी ने मतलब शो वाले कपड़े पहने हुए। अब शो वाले कपड़े पहन ले, हम नहीं कहते क्यों पहने, लेकिन बंदा देखता तो है ना कि हम जा किधर रहे हैं, वहाँ पे हमारा ये स्टाइल बनाना बनता है कि नहीं बनता। तो ये है जी, मुझे भी ऐसे लग रहा है कि अब जी दुल्हन ने इनको वार्निंग जारी की है कि ख़बरदार हमारा कोई भी क्लिप तुम्हारी वीडियोस में नज़र आए, दोस्ती जाए भाड़ में, हमारी वीडियोस को डिलीट मारो। ठीक है जी, ये था आज का रिएक्शन। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, अल्लाह हाफिज़।